ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ 'ਚ ਇਸ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇ ਨਈ ਨਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮਤਲਬ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਫਿਰਤਾ ਹੂੰ, ਮੇਰਾ ਆਫਿਸ ਹੈ 86 ਕੰਟਰੀ ਮੇ, ਔਰ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪੇ ਯੇ ਡਾਂਸ, ਯੇ ਡਾਂਸ ਹੈ ਨਾ ਸਿਹਤ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਔਰਤੋਂ ਕੀ ਫਿਟਿੰਗ ਕੇ ਲਈ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੈ। ਜਬ ਆਪ ਆਪਣੇ ਘਰ ਪੇ ਜਾਏਂਗੇ ਨਾ ਤੋ ਆਪਣੀ ਮਿਸਿਸ ਕੋ ਦੇਖੇਂਗੇ ਵੋ ਸਮਾਰਟ ਬਣੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਆਪਕੋ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਗੀ ਉਸਕੋ ਸਾਥ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਹਮਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਯੇ ਕਹਤੇ ਹੈ ਔਰਤੋਂ ਕੋ ਘਰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਆਪ ਚਲੇ ਗਏ ਭਾਈ। इसलिए मैंने पाकिस्तान में जब मैंने फैशन शुरू करवाए थे यहाँ पे, इसलिए मैंने शुरू करवाए थे क्योंकि यहाँ पे किसी को पता नहीं था फैशन क्या होता है, लैटिक्स क्या होती है, मेकअप क्या होता है, हेयर जेल क्या होता है, ये सब चीज़ें मैंने शुरू करवाई थी 96। मुझे लेके आई थी बेनज़ीर भुट्टो यहाँ पे, वो कहती है तू मेरे साथ चल वहाँ पे, दुनिया में इतना मशहूर है अपने मुल्क के लिए दे। इसलिए इन लोगों की सबको बड़ी इज्जत करनी चाहिए क्योंकि हमारे जो हर कल्चर जो है ना सब में पाकिस्तान ने ना एक मुसलमानों को ज़्यादा टेका दिया। आप सऊदी अरेबिया में चले जाएं, आप तुनिसिया चले जाएं, मोरक्को चले जाएं, अल्जीरिया चले जाएं, दुबई चले जाएं, कतर चले जाएं, सब मुल्कों में ये चीज़ें हैं। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं जी, वो डांस नहीं करना, फिर देख लेगा, वो सपोर्ट नहीं करना, ये आपके हेल्थ के लिए अच्छा है। अगर हेल्थ अच्छी होगी ना तो आप सब चीज़ें कर सकते हैं। हेल्थ के साथ आप बॉक्सिंग भी कर सकते हैं, आप लड़ाइयाँ भी कर सकते हैं, आप कारोबार भी कर सकते हैं, मेहनत भी कर सकते हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ गवर्नमेंट पाकिस्तान को चाहिए, ये फर्स्ट यहाँ पे खुल रहा है पूरे पाकिस्तान में खुलने चाहिए, इनको किस तरह इम्तियाज की ऐसी चीज़ें मिलनी चाहिए क्योंकि इन्होंने ये चीज़ें, इसलिए क्योंकि मुझे इन चीज़ों की कदर है क्योंकि मैंने खुद अपनी लाइफ जीरो से शुरू की, जैसे आपको मेरी लाइफ का पता है। ये जो लोग शुरू करते हैं तो इनको आगे लेके जाना चाहिए, आदमी तो पीछे यहाँ पे ये चक्कर है, वो सीट पे बैठ जाए वो कहेगा मैं नहीं चाहता, ठीक है ना। तो इसलिए ये लोगों की आप सब तो मिल के यहाँ पे ना, तो पेरिस में तो इंटरनेशनल जो है ना वो ईयर ये करते हैं कि डेली वहाँ पे एक घंटा निकाल के हमने स्पोर्ट करनी है, हमने डांस करना है, हमने ये करना है, सारे जुम्बा डांस करना, डांस कर मेरी कितनी दोस्तें ये करती हैं सारी, इतनी रात को निकलती है, इतनी फिट होती हैं सारी, हर आदमी ये खुशी होती है ना देख के। तो पाकिस्तान का कल्चर भी चेंज होना चाहिए। देखे ना हमारा प्राइम मिनिस्टर है, उसने दुनिया देखी हुई है, मैंने फर्स्ट टाइम मैंने देखा है किसी को कितना दिल से वो अच्छा बोला है मुसलमानों के लिए, उसने पूरे मुसलमानों को हिला दिया पकड़। तो ये सारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी मेरे जैसे पाकिस्तानी बाहर रहते हैं, हम मुल्क में आते आके लोगों को बताते हैं मुल्क को आगे कैसे लेके जाते हैं, ये चीज़ें कैसे चल रही, एक्सीडेंट होते रहते हैं, लोग एक एक्सीडेंट करते वो करते, उस पर आदमी को बुरा नहीं बनाना चाहिए। इसलिए मेरे साथ भी एक्सीडेंट हो चुका था, आपने देखा होगा, साकिर अंसार ने मेरे साथ बड़ी बदतमीजी की थी, लेकिन उसको मैंने कर ली बैठी, वो उसका पता नहीं है, मैं फिर जिंदा हूँ, ठीक है। अब इंशाल्लाह चलो मैं चार नए हॉस्पिटल बना रहा हूँ, यूनिवर्सिटी फैशन की बना रहा हूँ, सारा ये मैंने 10 साल में अपना किया है, इंशाल्लाह 10 साल में ये सब चीज़ें मैंने करके जानी। अल्लाह ने मुझे सेहत से सेहत जिसकी अच्छी होगी, अगर सपोर्ट करेंगे डांस करेंगे, मुझे खुद बड़ा अच्छा डांस करना आता है तो ये मैं इनकी बड़ी कदर करता हूँ, ये माशाल्लाह खुद ये ब्यूटीफुल है, तो बोलो ये डांस ये सब को सिखाने की, आप सब अपनी औरतों को बाहर लेके जाएंगे, रेस्टोरेंट बड़ा फ्रॉम करेंगे, सब लेके आएंगे। मुझे बिल्कुल खुशी हो रही है जो ये कर रही है पाकिस्तान में, क्योंकि मैं मुझे इसलिए खुशी हो रही है कि पाकिस्तान में नई नई चीज़ें आ रही हैं। मैं इंटरनेशनल मतलब पूरी दुनिया में फिरता हूँ, मेरा ऑफिस है 86 कंट्री में, और मुझे पता है वहाँ पे ये डांस है ना सेहत के लिए भी अच्छा है, औरतों की फिटिंग के लिए भी अच्छा है। जब आप अपने घर पे जाएंगे ना तो अपनी मिसेज को देखेंगे वो स्मार्ट बनी हुई है, आपको बड़ी खुशी होगी उसको साथ लेके जाने। खास तौर पर हमारे पाकिस्तान में जो है ना वो ये कहते हैं औरतों को घर बैठा के आप चले गए भाई। इसलिए मैंने पाकिस्तान में जब मैंने फैशन शुरू करवाए थे यहाँ पे, इसलिए मैंने शुरू करवाए थे क्योंकि यहाँ पे किसी को पता नहीं था फैशन क्या होता है, लैटिक्स क्या होती है, मेकअप क्या होता है, हेयर जेल क्या होता है, ये सब चीज़ें मैंने शुरू करवाई थी 96। मुझे लेके आई थी बेनज़ीर भुट्टो यहाँ पे, वो कहती है तू मेरे साथ चल वहाँ पे, दुनिया में इतना मशहूर है अपने मुल्क के लिए दे। इसलिए इन लोगों की सबको बड़ी इज्जत करनी चाहिए क्योंकि हमारे जो हर कल्चर जो है ना सब में पाकिस्तान ने ना एक मुसलमानों को ज़्यादा टेका दिया। आप सऊदी अरेबिया में चले जाएं, आप तुनिसिया चले जाएं, मोरक्को चले जाएं, अल्जीरिया चले जाएं, दुबई चले जाएं, कतर चले जाएं, सब मुल्कों में ये चीज़ें हैं। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं जी, वो डांस नहीं करना, फिर देख लेगा, वो सपोर्ट नहीं करना, ये आपके हेल्थ के लिए अच्छा है। अगर हेल्थ अच्छी होगी ना तो आप सब चीज़ें कर सकते हैं। हेल्थ के साथ आप बॉक्सिंग भी कर सकते हैं, आप लड़ाइयाँ भी कर सकते हैं, आप कारोबार भी कर सकते हैं, मेहनत भी कर सकते हैं।
اس لیے میں چاہتا ہوں گورنمنٹ پاکستان کو چاہیے یہ فرسٹ یہاں پہ کھل رہا ہے پورے پاکستان میں کھلنے چاہیے, ان کو کس طرح امتیاز کی ایسی چیزیں ملنی چاہیے کہ انہوں نے یہ چیزیں, اس لیے کیونکہ مجھے ان چیزوں کی قدر ہے کیونکہ میں نے خود اپنی لائف زیرو سے شروع کی, سب کو میری لائف کا پتہ ہے. یہ جو لوگ شروع کرتے ہیں تو ان کو آگے لے کے جانا چاہیے, آدمی کو پیچھے, یہاں پہ یہ چکر ہے کہ سیٹ پہ بیٹھ جائے وہ کہے گا میں نہیں جانا, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے یہ لوگوں کی آپ سب کو مل کے یہاں پہ نا وہ پیرس میں تو انٹرنیشنل جو ہے نا وہ ایئر پی کرتے ہیں کہ ڈیلی وہاں پہ ایک گھنٹہ نکال کے ہم نے سپورٹ کرنی ہے, ہم نے ڈانس کرنا ہے, ہم نے یہ کرنا ہے, سارے زمبا ڈانس کرنا ڈانس کر, میری کتنی دوستیں یہ کرتی ہیں ساری, اتنی رات کو نکلتی ہیں اتنی فٹ ہوتی ہیں ساری, ہر آدمی یہ خوشی ہوتی ہے نا دیکھ کے. پاکستان کا کلچر بھی چینج ہونا چاہیے, دیکھیں نا وہ ہمارا پرائم منسٹر ہے اس نے دنیا دیکھی ہوئی ہے, میں خیال فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا ہے کسی کو کتنا دل سے وہ اچھا بولا ہے مسلمانوں کے لیے, اس نے پورے مسلمانوں کو ہلا دیا پکڑ. تو یہ سارے جو اوورسیز پاکستانی میرے جیسے پاکستانی باہر رہتے ہیں, ہم ملک میں آتے آ کے لوگوں کو بتاتے ہیں ملک کو آگے کیسے لے کے جاتے ہیں, یہ چیزیں کیسے چلیں, ایکسیڈنٹ ہوتے رہتے ہیں لوگ, ایک کوئی ایکسیڈنٹ کرچے کو کرچے اس پہ آدمی کو برا نہیں منانا چاہیے. اس لیے میرے ساتھ بھی ایکسیڈنٹ ہو چکا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا, ساکر انصار نے میرے ساتھ بڑی بدتمیزی کی تھی, لیکن اس کو میں نے کر لی بیٹھ, وہ اس کا پتہ نہیں ہے, میں پھر زندہ ہوں, ٹھیک ہے. اب میں چار نئے ہاسپٹل بنا رہا ہوں, یونیورسٹی فیشن کی بنا رہا ہوں, سارا یہ میں نے 10 سال میں اپنا کیا ہے, ان شاء اللہ 10 سال میں یہ سب چیزیں میں نے کر کے جانی ہے. اللہ نے مجھے صحت سے صحت اس لیے اچھی ہوئی کہ سپورٹ کریں گے ڈانس کریں گے, مجھے خود بڑا اچھا ڈانس کرنا آتا ہے, تو یہ میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں, یہ ماشاء اللہ خود یہ بیوٹیفل ہے, تو بولو یہ ڈانس یہ سب کو سکھائیں گی, آپ سب اپنی عورتوں کو باہر لے کے جائیں گے, ریسٹورینٹ بڑا فروخت کریں گے, سب لے کے آئیں گے. السلام علیکم, مجھے بالکل خوشی ہو رہی ہے جو یہ کر رہی ہیں پاکستان میں, کیونکہ میں اس لیے خوشی ہو رہی ہے کہ پاکستان میں نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں, میں انٹرنیشنل مطلب پوری دنیا میں پھرتا ہوں, میرا آفس ہے 86 کنٹری میں, اور مجھے پتہ ہے وہاں پہ یہ ڈانس ہے نا صحت کے لیے بھی اچھا ہے, عورتوں کی فٹنگ کے لیے بھی اچھا ہے, جب آپ اپنے گھر پہ جائیں گے نا تو اپنی مسز کو دیکھیں گے وہ اسمارٹ بنی ہوئی ہے, آپ کو بڑی خوشی ہوگی اس کو ساتھ لے کے جانے. ہاں سب سے ہمارے پاکستان میں جو ہے نا وہ یہ کہتے ہیں عورتوں کو گھر بٹھا کے آپ چلیں گے ہمارے, اس لیے میں نے پاکستان میں جب میں نے فیشن شروع کروائے تھے یہاں پہ, اس لیے میں نے شروع کروائے تھے کیونکہ یہاں پہ کسی کو پتہ نہیں تھا فیشن کیا ہوتا ہے, لیٹکس کیا ہوتی ہیں, میک اپ کیا ہوتا ہے, ہیئر جیل کیا ہوتا ہے, یہ سب چیزیں میں نے شروع کروائی تھی 96, مجھے لے کے آئی تھی بے نظیر بھٹو یہاں پہ, وہ کہتے ہیں تو میرے ساتھ چل وہاں پہ دنیا میں اتنا مشہور ہے اپنے ملک کے لیے دے. اس لیے ان لوگوں کی سب کو بڑی عزت کرنی چاہیے, کیونکہ ہمارے جو ہر کلچر جو ہے نا سب میں پاکستان نے نا ایک مسلمانوں کا زیادہ ٹیکا لیا, آپ سعودی عربیہ میں چلے جائیں, آپ تونیزیا چلے جائیں, مروکو چلے جائیں, الجیریا چلے جائیں, دبئی چلے جائیں, قطر چلے جائیں, سب ملکوں میں یہ چیزیں ہیں, صرف پاکستان میں نہیں, جی وہ ڈانس نہیں کرنا, آپ دیکھ لے گا, آپ کو سپورٹ نہیں کرنا, یہ آپ کے ہیلتھ کے لیے اچھا ہے, اگر ہیلتھ اچھی ہوگی نا تو آپ سب چیزیں کر سکتے ہیں, ہیلتھ کے ساتھ آپ باکسنگ بھی کر سکتے ہیں, آپ لڑائیاں بھی کر سکتے ہیں, آپ کاروبار بھی کر سکتے ہیں, محنت بھی کر سکتے ہیں. اس لیے میں چاہتا ہوں گورنمنٹ پاکستان کو چاہیے یہ فرسٹ یہاں پہ کھل رہا ہے پورے پاکستان میں کھلنے چاہیے, ان کو کس طرح امتیاز کی ایسی چیزیں ملنی چاہیے کہ انہوں نے یہ چیزیں, اس لیے کیونکہ مجھے ان چیزوں کی قدر ہے کیونکہ میں نے خود اپنی لائف زیرو سے شروع کی, سب کو میری لائف کا پتہ ہے. یہ جو لوگ شروع کرتے ہیں تو ان کو آگے لے کے جانا چاہیے, آدمی کو پیچھے, یہاں پہ یہ چکر ہے کہ سیٹ پہ بیٹھ جائے وہ کہے گا میں نہیں جانا, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے یہ لوگوں کی آپ سب کو مل کے یہاں پہ نا وہ پیرس میں تو انٹرنیشنل جو ہے نا وہ ایئر پی کرتے ہیں کہ ڈیلی وہاں پہ ایک گھنٹہ نکال کے ہم نے سپورٹ کرنی ہے, ہم نے ڈانس کرنا ہے, ہم نے یہ کرنا ہے, سارے زمبا ڈانس کرنا ڈانس کر, میری کتنی دوستیں یہ کرتی ہیں ساری, اتنی رات کو نکلتی ہیں اتنی فٹ ہوتی ہیں ساری, ہر آدمی یہ خوشی ہوتی ہے نا دیکھ کے. پاکستان کا کلچر بھی چینج ہونا چاہیے, دیکھیں نا وہ ہمارا پرائم منسٹر ہے اس نے دنیا دیکھی ہوئی ہے, میں خیال فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا ہے کسی کو کتنا دل سے وہ اچھا بولا ہے مسلمانوں کے لیے, اس نے پورے مسلمانوں کو ہلا دیا پکڑ. تو یہ سارے جو اوورسیز پاکستانی میرے جیسے پاکستانی باہر رہتے ہیں, ہم ملک میں آتے آ کے لوگوں کو بتاتے ہیں ملک کو آگے کیسے لے کے جانا ہے, یہ چیزیں کیسے چلیں,
एक्सीडेंट होते रहते हैं, लोग एक कोई एक्सीडेंट करते हैं, वो करते हैं, उस पर आदमी को बुरा नहीं मनाना चाहिए। इसलिए मेरे साथ भी एक्सीडेंट हो चुका था, आपने देखा होगा, साकिर नसार ने मेरे साथ बड़ी बदतमीजी की थी, लेकिन उसको मेडिकल लिमिट, वो उसका पता ही नहीं है, मैं फिर जिंदा हूँ।